55, 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। मैं खालिद सर से गुजारिश करता हूँ हम आप दरमियान की कुर्सी पर आ जाएं। सामीन का बड़ा मुतालबा है कि आप यहाँ पर आ जाएं और आपका हक भी है। और यासीन आजमी सर से गुजारिश करता हूँ कि आप प्रोफेसर अब्दुल माजिद अंसारी साहब के बाजू में आ जाएं। और माजिद सर से गुजारिश करता हूँ कि आप माइक पे आ जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा सदक़ल्लाहु अल-अलीयुल अज़ीम। दरअसल जिस वक्त से ऐलान हुआ है मेरे नाम का खास तौर से, तो मुझे तो बिल्कुल यकीन ही नहीं आ रहा है। उसकी 2-3 बातें जो है सबूत मैं अभी आपके सामने पेश कर देता हूँ। एक तो ये कि जब ये मिसाली मुदर्रिस का या आइडियल टीचर का मेरे नाम के साथ ऐलान हुआ तो मुझे लगा कि उनको शायद 284 बड़े नाम तो मिल चुके थे और चूंकि राउंड फिगर करना था तो उनको लगा कि यार अब एक काम करते हैं, किसी एक बच्चे को भी इसमें शामिल कर देते हैं। तो तिब्र मकतब के तौर पर मेरा नाम पता नहीं किसी ने शायद सजेस्ट कर दिया होगा, इसलिए वो राउंड फिगर करके 285 कर दिया गया। यही मुझे समझ में आ रहा है, यही एक वजह हो सकती है। दूसरी वजह ये हो सकती है कि जब मैंने सोचा कि मिसाली मुदर्रिस क्या होता है, कैसा होना चाहिए, तो मैं उसकी बुनियादी तौर पर कोई तारीफ ढूंढने लगा, कोई तो कहीं से तो कोई पैरामीटर मिले समझ में आए। तो मुझे मिसाली मुदर्रिस की तो मेरी अपनी कमजोरी और नाअहली की वजह से वो तारीफ तो नहीं मिली है, लेकिन एक जगह मुझे एक मिसाली तालिब इल्म की तारीफ मिली, तो जिसको अंग्रेजी में कहते हैं डिराइव डेफिनेशन। तो मैंने सोचा कि देखता हूँ तो उस पैरामीटर में भी कहीं फिट बैठता हूँ क्या। तो मिसाली तालिब इल्म की जो तारीफ मुझे मिली वो ये लिखा हुआ था कि an ideal student is one who reads 40 pages a day and writes 10 pages a day। एक मिसाली तालिब इल्म वो होता है जो कमोबेश रोजाना 40 सफ़हात पढ़ता है और कमोबेश 10 सफ़हात लिखता है। तो मैंने कहा तो मिसाली तालिब इल्म की बात है। अब अगर मुझे मिसाली उस्ताद के तौर पर कहा जा रहा है तो मैं अपने आप पे मैंने खंगाला, तो मैं तो किसी तौर से उस लेवल पे, बल्कि तालिब इल्म के तौर पर अगर टीचर को देखा जाए तो कम से कम दुगना या तो 10 गुना या और भी बहुत ज़्यादा होना चाहिए। तो इन दो सबूतों से बात समझ में आ जाती है कि मैं उस काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन फिर भी चूँकि अल्लाह ने उस नाम इसमें मुझे तिब्र मकतब को भी रखा तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और यकीनन उर्दू एकेडमी का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। यहाँ मुझे मौका दिया गया, यहाँ मुझे बुलाया गया, मुझे बहुत अच्छा लगा। मालिगांव शहर के प्रोग्राम मैं अक्सर यूट्यूब पर ही देख पाता हूँ, रब्बानी सर को अक्सर उसी तरह सुनते हैं, लेकिन आज मुझे कम मौका मिलता है। आज मुझे मौका मिला सर को सुनने का, आप लोगों के सामने रहने का, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं आज के प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर्स को बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। एक आखिरी बात मुझे अर्ज करनी है कि जब ये कोई अवार्ड या ऐसा मेरा नाम आया तो मैंने सोचा कि इसके बाद मुझे क्या, मेरे अंदर कोई तब्दीली आनी चाहिए, नहीं कुछ तब्दीली आनी चाहिए। तो मुझे लगा कि ये अवार्ड है, ये जो नाम आया है, ये मेरे ऊपर एक इजाफी जिम्मेदारी ला रहा है, एक एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी आ रही है कि मुझे अब कुछ सही मानों में मिसाली अगर बनना है, चलो मिल गया, लेकिन अब बनना है तो कुछ और करना चाहिए। और अलहमदुलिल्लाह उस सिलसिले में जो जहन में भी बात आ रही है, जो मैं अक्सर आजकल कहता भी हूँ कि हम लोगों को तालीम के साथ साथ तरबियत के शोबे में कुछ काम करना चाहिए। हमारे माशरे में नो डाउट तालीम की अहमियत से कोई इनकार नहीं है, तालीम याफ्ता अफराद की भरमार है, हर तरफ आला से आला तालीम याफ्ता, डिग्री याफ्ता अफराद मिल जाएंगे और हैं भी और होना भी चाहिए। लेकिन जैसे सर ने कहा कि कहतो रिजाल, तो तरबियत याफ्ता अफराद का एक शदीद कहत है, हमें ढूंढने से भी ऐसे अफराद नहीं मिलते हैं। तो मुझे लगता है कि एक मौलवी के तौर पर, एक तालिब इल्म के तौर पर मुझे अब तालीम के साथ साथ तरबियत के शोबे में कुछ काम करना चाहिए। जब मैं तरबियत की बात कर रहा हूँ मतलब अखलाकी तरबियत, ताकि हम बच्चों को एक मिसाली इंसान बना सकें, बच्चों को तालीम के साथ साथ तरबियत की भी बात कर सकें। उसमें मैं एक आखिरी बात से पेश करना चाहता हूँ कि जब भी हम बच्चों से बात करते हैं कि भाई आपको मुस्तकबिल में क्या बनना है,
ان کے مقاصد کے بارے میں بات کرتے ہیں تو بچے کہتے ہیں ڈاکٹر انجینئر اس طرح کی باتیں وہ کہتے ہیں. ان کا جواب صحیح ہے لیکن ادھورا ہے، اس لیے کہ وہ صرف تعلیم کی بات کریں اور ہم اس کو ان کو شاباشی بھی دیتے ہیں اور اسی لیے ہم کوشش بھی کرتے ہیں. تو میں اکثر آج کل یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمیں ان کے مقصد کو پورا کرنا چاہیے. اگر وہ بچہ کہتا ہے کہ مجھے ڈاکٹر بننا ہے تو ہمیں اس کو بتانا چاہیے کہ بیٹا آپ ایسا کہو یا بیٹی آپ ایسے کہو کہ مجھے رحم دل ڈاکٹر بننا ہے. یہ جو تربیت کا اخلاقی پہلو ہے کہ مجھے ڈاکٹر تو بننا ہے لیکن مجھے رحم دل ڈاکٹر بننا ہے. مجھے تاجر بننا ہے تو مجھے ایماندار تاجر بننا ہے. تو تربیت کا پہلے ان کے ذہن میں بات ڈالی جائے کہ بھائی مجھے اس اخلاقی خوبی کے ساتھ اس تعلیمی معیار کو اور اس تعلیمی کامیابی کو حاصل کرنا ہے. تو اس طرح مجھے لگتا ہے کہ اگر ہم اس پہلو کو بھی نمایاں کریں اور اس پر بھی ان کے مقاصد میں شامل کریں اور اپنے طور پر شہر میں کوشش کریں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید میں اس کام کو کر سکوں گا اور شاید اس ایوارڈ کی طرف جا سکوں گا. بہرحال ایک مرتبہ پھر میں آرگنائزر کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ آپ لوگوں کو بہترین جزائے خیر دے. سر نے کہا کہ اپریشیشن سے واقعی بہت فرق پڑتا ہے. اٹ ریئلی میکس اے ڈفرنس سر. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اس معیار اس ایوارڈ کے لیے کچھ بن سکوں گا. جزاک اللہ تعالیٰ. السلام علیکم. بہت شکریہ سر. یقین جانیے آپ جس طرح سے مالیگاؤں شہر میں ہمارے چینل کو دیکھ کر ہمیں سننے کو متمنی رہا کرتے ہیں، آج آپ کو سن کر ہمیں بھی رشک آ رہا ہے کہ کاش کہ ہم بھی ایسا بولنے والے اور ایسا کام کرنے والے بن جائیں. سر کا ایک بہت زبردست کام چل رہا ہے. گڈ کیریکٹر نام سے آپ کا جو ایک مشن ہے اخلاقی اقدار کی تعلیم، وہ وقت کی ضرورت بھی ہے. اور جس انداز سے آپ نے اپنے طالب علمی اور اپنی انکساری کا اظہار کیا ہے، شاعر نے دیکھیے کیا خوب شعر کہے ہیں کہ لبے ساحل سمندر کی فراوانی سے مر جاؤں، لبے ساحل سمندر کی فراوانی سے مر جاؤں، مجھے وہ پیاس ہے کہ میں شاید پانی سے مر جاؤں، مجھے وہ پیاس ہے شاید کہ میں پانی سے مر جاؤں. تم اس کو دیکھ کر چھو کر بھی زندہ لوٹ آئے ہو، میں اس کو خواب میں دیکھوں تو حیرانی سے مر جاؤں. یعنی آپ کی ایک تشنگی ہمیشہ قائم رہتی ہے کہ میں کیا کر لوں بچوں کے لیے، آنے والے نسل نو کے لیے میں ایسا کیا کر جاؤں، ایسی کون سی اخلاقی اقدار کی تعلیم دے دوں. یہ ساری چیزیں آپ نے پنہا ہے. میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں سر. آئیے اب اس شخصیت کو میں آپ کے روبرو کرنا چاہوں گا کہ شاعر نے کہا ہے کہ قیاس تو بہت سنے تو کون ہے، قیاس تو بہت سنے تو کون ہے، کہیں سنی سے کیا کھلے تو کون ہے، یہ شکل کی لباس کی بساط کیا، کلام کر پتہ چلے تو کون ہے. آئیے میں عمران جمیل سر کو آپ کے روبرو کرتا ہوں کہ عمران جمیل سر مائک پر تشریف لائیں اور اپنے تاثرات کا یہاں پر اظہار کریں کہ آج کی اس تقریب میں جو شخصیات جلوہ بار ہیں، آپ کا احساس، آپ کے تاثر. یہاں بیٹھیں گے نا؟ السلام علیکم. پتہ نہیں ہم جیسے لوگوں کی جیسے عادت سی ہوتی ہے کہ جب کسی مجلس میں جانا ہوتا ہے یا دوستوں کی محفل ہے یا جو لوگ اتنی زیادہ محنت کر رہے ہیں کسی پروگرام کو بامقصد بنانے کے لیے، وہاں پہ ہم پرفیکشن دیکھتے ہیں. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ آرگنائزرز کے اوپر اتنی زیادہ ذمہ داریاں ہوتی ہے کہ وہ صلاحیت، قابلیت اور انٹینشن کے مطابق کاموں کو تقسیم کر دیتے ہیں. برابر. جب ہم لوگ اس سے پہلے یہاں پر آئے تھے، ہمارے بہت عزیز دوست اشفاق لال خان صاحب نے جب ہم لوگوں کو مدعو کیا تھا تو اس وقت بھی ہم لوگوں نے دیکھا تھا کہ اتنا جامع پروگرام، اتنا بامقصد پروگرام، اپریسیشن سے بھرپور. میرے خیال سے ذاکر بھائی کے اعزاز میں کچھ پروگرام تھا، ڈاکٹر ذاکر خان ذاکر صاحب، بہت اچھا لگا تھا. اور میں اپنی بات کو ایکچوئل میں ریلیٹ اس طرف کرنا چاہ رہا ہوں کہ پورا شہر یقیناً واقف ہے کہ آج کے اس بامقصد پروگرام کے صدر صاحب کون ہیں، لیکن جہاں سے میں صدر صاحب کو جانتا ہوں اس لیے یہ ضروری ہے کہ ضمن کچھ تذکرے چھوٹ جاتے ہیں، اس میں انٹینشن نہیں ہوتا ہے. شیخ صاحب سے ہم لوگ تب سے واقف ہیں،
मेरी डॉक्टर हुस्नुद्दीन शेख साहब पेशे टीम से तो वाबस्ता है, लेकिन कौन सी डिग्री ये मायने रखती है ना कि BMS है, कि BAMS है, कि BHMS है। ये उन अव्वलीन MBBS में से रहे हैं जिन्होंने इंतहाई नामसाइल हालात में एक पुरअज़्म तरीके से जहद मुसलसल को खुद पर किसी लिबास की तरह ओढ़ लिया और मुस्तकिल मिजाजी के साथ उन दिनों जबकि सफर बहुत ही ज्यादा पुरखार था, उन दिनों उन्होंने अपनी मेहनत के बलबूते पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के फज़ल करम से वो कारहाय नुमाया अंजाम दिए और MBBS जैसी डिग्री हासिल करने के हकदार बने। जरा सा प्लीज मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि ऐसे तरगीबी शख्सियत के लिए थोड़ा सा एक अप्रिसिएशन प्लीज। एक तो ये हुआ, मौजू की तरफ आऊंगा राशिद भाई और इत्तिसार से ही काम लूंगा इंशाल्लाह। और एक बात मैं हमेशा से निजी गुफ्तगू में कहते रहता हूँ कि हम लोग जिस शख्स को जिस बात के लिए कोई ओहदा तफवीज करते हैं या चुन कर देते हैं, जिसका इंतखाब होता है, हम लोग को उससे उसी के मुताबिक अकाउंटेबिलिटी करना चाहिए। ऐसे ही होता है। मेरी मुराद इस ऑफिस के, इस राब्ता ऑफिस के जो जिम्मेदार हैं हमारे शेख रफीक साहब, उर्फ में जिन्हें रफीक भैया बोलते हैं या रफीक भूरिया बोलते हैं, वाकई वो अपने इस काम के ताल्लुक से देखा जाए तो अपनी मिसाल इस मानों में है कि वो काम न सिर्फ हमेशा से जो उनका इंतखाब हुआ था हमेशा से करते रहे, बल्कि उनको इन चीज़ों की बहुत ही ज़बरदस्त समझ है, जिस समझ के लिए किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री की ज़रूरत नहीं कि हमको ऐसे अज़हाब का साथ देना चाहिए तालीमी मामलात में, दीनी महफिलों को सजाने में, स्कॉलरशिप के ताल्लुक से लोगों को जोड़ने में, एक संगठन कायम करने में। तो वाकई रफीक शेख साहब जो जितना गजब का काम कर रहे हैं काबिल तारीफ है। और अक्सर अशफाक लाल खान साहब है, हमारे जावेद खान साहब है, हमारे नाजिम भाई है, ये लोग अक्सर तस्करा करते रहे कि रफीक भाई का भरपूर और हमेशा से ताउन है। बहरकैफ अमसा जैसी तंजीम से मैं तकरीबन 30 साल से मैं वाकिफ हूँ, बराबर ना सर। और वाकई जिस मुस्तकिल मिजाजी के साथ, इससे पहले भी शायद मैंने ऐसा कुछ तस्करा किया था कि ठीक है जो बड़े IQ लेवल के जो बच्चे होते हैं वो बड़ी स्कूलों में मिल जाते हैं, वहाँ पर जेनेटिक्स भी काम करता है, तरबियत भी काम करती है, पैसे की फरावानी भी काम करती है, और जो माहौल होता है जिसको बोलेंगे सोबत स्वाले, बराबर पढ़ने लिखने का माहौल से मेरी मुराद है, तो वहाँ पर बच्चों को बड़ी बड़ी हाई स्कूल्स में अच्छे बच्चे तो मिल जाते हैं। लेकिन ऐसे एरियाज का क्या जहाँ पर मेहनत कश तबके से ताल्लुक रखने वाले लोग मौजूद हैं, जो गाड़ियाँ लगा रहे हैं, जो ठेले गाड़ियों पे काम कर रहे हैं, जो बाजार में काम कर रहे हैं, बराबर जो मेहनत कश तबके से ताल्लुक रखते हैं, ऐसे इलाके में, ऐसे इलाके से मुराद यहाँ पे शुरू से दीन का भी माहौल रहा है, माशाअल्लाह तालीम का भी माहौल रहा है, लेकिन इन चीजों के फुलफिलमेंट के लिए जो फेवरेबल माहौल चाहिए, उस फेवरेबल माहौल की हमेशा से इस इलाके में कमी रही है। ऐसे नामसाइल हालात में जब अमसा जैसे ग्रुप के लिए एक सरफिरा शख्स और कई सरफिरे अशखास की जब टीम उठ खड़ी होती है, तो आप यकीन कीजिए ना सिले की तमन्ना ना सताइश वो क्या कहते हैं, तो उसकी परवाह किए बगैर कि बार बार हर मौके पर कोई ताज नहीं सजाना है, ये लोग मुस्तकिल मिजाजी से काम कर हर मौके पर कोई ताज नहीं सजाना है, ये लोग मुस्तकिल मिजाजी से काम करते गए और 30 साल में इन्होंने अमलन ऐसा काम किया है अलग अलग शोबे में, मेरे ख्याल से इसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। ये लोग वाकई गुफ्तगू के नहीं बोलते हैं ना कि ये वाकई ये जो तो अमली तौर पे उन चीज़ों का अंजाम देने वाले शख्स हैं। अमसा के लिए एप्रिसिएशन के लिए, उनकी हौसला अफजाई के लिए प्लीज मैं चाहूँगा कि आप लोग अपनी तालियों से उनके हौसलों को जिला बख्शे। बहरकैफ हम बातें ही करते हैं, सैयद काम करता है, हम बातें करते हैं, सैयद काम करता है। सर सैयद के ताल्लुक से गालिबन किसी हसरत मोहन किसने कहा था? अकबर इलाहाबादी ने। बहुत शुक्रिया। तो जब भी सैयद खालिद साहब से जब मेरी मुलाकात हुई थी, वो मेरे घर पर, मुझ नाचिस के घर पर मेरे गरीब खाने पर अपने एक दोस्त के साथ तशरीफ लाई थी। आपके खानवादे से यानी मिसाल के तौर पे हमारे ब्रदर अकबर सैयद हाशिम साहब से तो हम लोग एक ज़माने से मुतारिफ रहे ही हैं। अब चूंकि मेरा मौजू सैयद खालिद है, अगर मैं सैयद हाशिम की तरफ आ जाऊं तो मेरी बात काफ़ी तवील हो सकती है कि वो जिस कंट्रीब्यूशन, जिन सलाहियतों के साथ, जिस इग्नोरेंस के साथ लोगों की जो कमियों जो होती है प्राइमरी एसातिज़ा की, और जिस डिसिप्लिन के साथ, जिस इंतजामी सलाहियतों के साथ वो काम कर रहे हैं, वो पूरा शहर जानता है। लेकिन
ظاہر سی بات ہے نا کہ جو نجیب الطرفین ہوتے ہیں یا جو ایک جس کو بولتے ہیں کہ مجھ کو کسی ڈیٹ کو چیک کر رہے ہیں، تو میں صرف اوپر کی ایک پلیٹ سید آشین صاحب کو دیکھ لیا، ہاں یہ سید خالد بھی ایسے ہی ہوں گے، سید ناظم بھی ایسے ہی ہوں گے، دیگر بھائی جو ان کے آپ کے جو بڑے بھائی ہیں وہ بڑی پیاری شخصیت ہے، میں ان سے ملا تھا، آپ کی اللہ مرحومہ کی مغفرت فرمائے، میرے خیال سے والدہ محترمہ کا بارش کے دن تھے برابر تھا، میں اس وقت ان سے ملا تھا کافی، میں جلدی میں اس کو کبر میں للہ شمار مت کرنا، میں جلدی کسی سے متاثر نہیں ہوتا، عزت سب کی بہت دل سے کرتا ہوں، لیکن وہ شخص عملی طور پہ مجھے اتنے اچھے لگے کیونکہ عمل کی دنیا میں بھی پوچھ ہے اور آخرت میں بھی پوچھ ہے، ورنہ تو آپ ہو کہ یہ خاص طور سے بولنے والا ہوں سب زیادہ تر باتیں ہی کرتے ہیں، تو تبھی لگا کہ یہ خانوادہ ایسا ہے کہ یہ لوگ جس شعبے میں رہیں گے، جس فیلڈ میں رہیں گے، یقیناً وہاں پر اللہ رب العالمین کی جانب سے بخشی ہوئی صلاحیتوں اور اپنی جہد مسلسل سے مستقل مزاجی سے ایسے ایسے کارہائے نمایاں انجام دیں گے جن کی وجہ سے نہ صرف ان کا بلکہ ان کے والدین کا بھی یہاں پر بھی اور وہاں پر بھی سر فخر سے اونچا ہوگا۔ بیٹھ گئے سید خالد صاحب جن دنوں میرے گھر پر آئے تھے، جو ان کے جو گفتگو کا جو حسن تھا، جو سلیکٹڈ لفظوں کے ذریعے انتہائی مقفع و مسجع اردو کے ذریعے آپ جس طریقے سے ہم کلام تھے، مجھے بڑا اچھا لگا، میں نے ان کو اپریشیٹ بھی کیا، اور چونکہ ان کے دوست میں کہیں جانا تھا، وقت بھی کم تھا، اگر آپ کو بھی یاد ہو تو مجھے بڑا اچھا لگا تھا۔ بہرکیف اس وقت سے ان سے رسمی علیہ سلیک ہوتی رہی، فیس بک پر میں ان کے کرشموں کو دیکھتا رہا۔ انقلاب کے میرے پسندیدہ کالم نگار تھے سائنس اور سماج عبد الماجد سر، ہم سب ان کو یقیناً، یعنی مجھ کو ایسی چیزیں پسند آتی ہے کہ جس میں ادب کی چاشنی بھی ہو اور کچھ کام کی بھی باتیں ہو۔ میں لٹریچر ٹھیک ہے، فینٹیسی ورلڈ میں ہم لوگ جاتے ہیں وہ ٹھیک ہے، اور تفنن تباہ کے لیے تفریح کے لیے وہ الگ چیز ہے، لیکن جس طریقے سے سید اقبال صاحب، یہی نام تھا نا پروفیسر سید اقبال صاحب، جو ابو اخلاص نام سے ڈائری بھی لکھا کرتے تھے، جس طریقے سے سائنس اور سماج میرا پسندیدہ جو یہ مضمون ہوا کرتا تھا سلسلہ، تو میں اس کو دیکھا کرتا تھا، میری بڑی خواہش تھی، ایک تمنا تھی، سب کانشیس مائنڈ میں کہیں نہ کہیں بیٹھا ہوا تھا کہ یار اتنی قیمتی چیزیں ضائع نہ ہو جائے، اور پھر انہیں دنوں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کام کا آپ نے جو بیڑا اٹھایا تھا اور کتاب کی شکل میں اس کی تدوین کی، اس کی تعریف کی، اور آج وہ بہت سارے اس کو چھانٹنا بھی، میں بولتا ہوں کہ ہم لوگ کس کو رکھیں کتاب میں، ورنہ کتاب بھی کئی جلدیں میرے خیال سے تیار ہو جائے، اس کو چھانٹنا بھی میرے خیال سے انتہائی دشوار گزار مرحلہ رہا ہوگا سید خالد صاحب کے لیے، لیکن آپ نے وہ کتاب تعلیف کر کے مجھ جیسے طالب علموں کے اوپر بہت بڑا احسان کیا۔ عکس منتشر بھی آپ کا ایک کارنامہ ہے، اور بھی کئی تعلیف کردہ آپ کی کتابیں ہیں، تو یہ ساری چیزیں بھائی جنون کرواتا ہے، ورنہ میں ایک سے بڑھ کر ایک تخلیقی صلاحیتیں والوں کو جانتا ہوں، زبان و ادب پر دسترس رکھنے والوں کو جانتا ہوں، رات بار جس میں ہم لوگ کا بھی شمار ہوتا ہے، گپ شپ کرنے والوں کو بھی جانتا ہوں، جو اکثر اپنی غیر مستقل مزاجی کی وجہ سے کچھ بڑے کام ویسے نہیں کر پاتے جیسے سید خالد صاحب کرتے ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اس میں کوئی دو رائے ہونا نہیں چاہیے اور انکساری نہیں ہونا چاہیے کہ نہیں میں کیا، بلکہ میں کہتا ہوں میں کیا سے مراد یہ میری مراد سید خالد صاحب سے ہے کہ میں اس ایوارڈ کے لائق نہیں تھا، میں آپ دونوں صاحبان کے لیے میرا یہی جملہ ہے، پروفیسر عبد الماجد کے لیے بالخصوص آج کے جو صاحب اعزاز ہیں سید خالد صاحب کے لیے، اس ایوارڈ کی عزت و توقیر میں اضافہ ہوا ہے کہ یہ ایوارڈ آپ لوگوں سے منسوب ہوگا، یہ میرا خیال ہے۔ بیٹھ کر دل سے دعائیں بھائی، میرے وقت بھی کم ہے، اور دل سے یہی دعا ہے کہ آپ اسی طریقے سے کام کرتے رہیں اور قوم کا، اپنی امت کا آپ تعلیم و تربیت کے حساب سے آپ دل کو فلاح پہنچاتے رہیں۔ نیک خواہشات، ڈھیر ساری دعائیں۔ السلام علیکم۔ عمران صاحب سے گزارش ہے یہی بیٹھے رہے۔ بہرحال یہاں پر جس انداز سے عمران جمیل سر نے جس انداز سے یہاں کے منتظمین کی، رفیق بھائی کی، اشفاق لال سر کی اور ان کے معاونین کی جس انداز سے پذیرائی کی ہے، وہ یہ یقیناً ان کا ہی خاصہ ہے کہ وہ بھرپور نگاہ رکھتے ہیں، اور واقعی میں یہ تعریف کے قابل بات ہے کہ انشا جو ہے، جیسا کہ راشد فیض سر نے بھی اس طرف توجہ دلائی تھی کہ انشا کا تذکرہ ہی نہیں ہوا، آدھا پروگرام ہو گیا، کہ انہوں نے یہ اتنی بہترین محفل سجائی ہے
यकीनन हमारी दुआएं हैं, हमारी नेक ख्वाहिशात हैं इंसा के तमाम सदर अरकान को कि अल्लाह ताला आपको दिन दुनी रात चौगनी इसी तरह खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए और आप इसी तरह से नस्ल नौ की तरबियत का काम जो है वो करते रहें। हमारी नेक ख्वाहिशात आपके साथ। 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।